बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, का नाम 23 फरवरी है और दिन है जुमेरात का। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात कब होंगे? हर जगह पर यह सवाल गर्दिश कर रहा है। यह सवाल उस दिन से गर्दिश कर रहा है जिस दिन से इमरान खान ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियां तहलील कर दी थी। सवालात गर्दिश कर रहे थे कि कहीं इमरान खान ने पंजाब और केपीके की हुकूमतों को छोड़कर असम्बलियां तहलील कर कर कहीं बहुत बड़ी गलती तो नहीं कही, कहीं इमरान खान ने अपने पांव पर कुल्हाड़ा तो नहीं मारा। सवालात गर्दिश कर रहे थे कि क्या पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 दिन के अंदर इंतखाबात होंगे भी या नहीं। पिछले 12-13 घंटों के अंदर सारी सिचुएशन तब्दील हो गई है। सुप्रीम कोर्ट के एक हुक्मनामे से, सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले से सारा प्लान खराब हो गया है शहबाज शरीफ की हुकूमत का। इनके लाने वालों का जो प्लान था, खास तौर पर जिस तरीके की पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर निगरान सूबाई हुकूमतें बनाई गई, उससे यह जाहिर था कि कम से कम पंजाब और केपीके के अंदर 90 दिन में इंतखाबात नहीं होने जा रहे। लेकिन पिछले 12-13 घंटों के अंदर सारी सिचुएशन तब्दील हो गई है। जब से इमरान खान को इक्तदार से निकाला गया, मैं तब से बार बार ये बात करता हूं कि पाकिस्तान की अदलिया समेत पाकिस्तान के तमाम तर इदारे गुज़िश्ता 10-11 महीनों के अंदर बहुत बुरे तरीके से एक्सपोज हुए। यानी 9 अप्रैल की रात को जब इमरान खान को इक्तदार से निकालने के लिए, तौहीन अदालत लगाने के लिए रात गए, अदालतें खुली थी, तब से लेकर अब तक पाकिस्तान की अदलिया के ऊपर, पाकिस्तान की अदालतों के ऊपर लोगों का एतमाद कम हुआ है, लोगों का एतमाद बढ़ा नहीं है। लोगों ने यह समझा है कि जिस तरीके से पाकिस्तान के दीगर इदारे शहबाज शरीफ की हुकूमत के पीछे खड़े हैं, कहीं ना कहीं पाकिस्तान की अदलिया भी शहबाज शरीफ की हुकूमत को फेवर दे रही है। लेकिन मैं हमेशा ये बात करता हूं कि पाकिस्तानी अवाम को आज भी उम्मीद पाकिस्तान की अदलिया से, और गुज़िश्ता 12-13 घंटों के अंदर वो उम्मीद जागी है। उस उम्मीद के अंदर एक नई रूह आई है। गुज़िश्ता 12-13 घंटों के अंदर ऐसा क्या हुआ? शहबाज शरीफ की हुकूमत के ऊपर आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक फैसले ने कौन सी कयामत बर्पा की? तमाम तर इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। कल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब उमर अता बंदयाल साहब ने आज खुद नोटिस लिया। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो इंतखाबात की तारीख नहीं दी जा रही, उसके ऊपर आज खुद नोटिस लिया गया। आज उस केस की समाअत थी। उस केस की समाअत से यह क्लियर हो गया है कि पंजाब और केपीके के अंदर 90 रोज में इलेक्शन होने जा रहे हैं। 90 रोज का मतलब यह है कि जब से पंजाब और केपीके की असम्बलियां तहलील हुई हैं, तकरीबन 1.5-2 महीने तो गुजर चुके हैं। इससे पहले कि आज की समाअत के अंदर क्या हुआ, कौन सी ऐसी 3 बातें हैं जिसके ऊपर मोअज़्ज़िज़ जज साहिबान ने जायजा लेना है। 9 रुकनी ये लार्जर बेंच है, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में ये केस की समाअत करेगा। उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं, मैंने 2 दिन पहले एक वीडियो की थी और आपको बताया था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का मूड ये लग रहा है कि किसी सूरत पंजाब और केपीके के इलेक्शन डिले नहीं होंगे। गुलाम महमूद डोगर साहब सीसीपीओ लाहौर है, जो जिनको भी बहाल किया गया, उस केस के अंदर जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब, जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुजाहिर नकवी, जब वो इस केस की समाअत कर रहे थे गुलाम महमूद डोगर साहब के केस की, उस केस के अंदर सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन को बुलाया गया और उनसे पूछा गया कि आपने पंजाब और केपीके के, पंजाब के अंदर इंतखाबात और केपीके के अंदर आम इंतखाबात के लिए क्या इकदाम किए हैं। तो उन्होंने कहा जनाब कि हम गवर्नर साहिबान से मुशावरत कर रहे हैं और कोई तारीख का ऐलान करेंगे। उस केस के अंदर चीफ जस्टिस के ये रिमार्क्स थे कि अगर गवर्नर साहब तारीख का ऐलान नहीं कर रहे तो आपने क्या किया है? क्या आपने सदर मुमलिकत, जो गवर्नर के भी बॉस हैं, आईनी तौर पर, कानूनी तौर पर जो रियासत के सरबराह हैं, उनसे राब्ता किया इलेक्शन की कोई तारीख लेने के लिए? उस दिन से यह क्लियर हो गया था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर जो पाकिस्तानी अवाम की नजरें हैं वो ऐसे ही नहीं है। उम्मीद की किरण उसी दिन जाग गई थी और ठीक उससे 48 घंटों बाद, यानी ये जो गुलाम महमूद डोगर साहब वाला केस था, ये गालबन 3-4 दिन पहले था, और कल रात को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने आज खुद नोटिस ले लिया। अब आज जो आज खुद नोटिस के केस की समाअत की पहली समाअत थी, उसके अंदर बुनियादी तौर पर 3 सवालात हैं जिसका जायजा लिया जाएगा। पहला सवाल यह है कि पंजाब और केपीके के अंदर इंतखाबात की तारीख देने का आईनी इख्तियार, कानूनी इख्तियार किसके पास है? दूसरा सवाल यह है कि यह आईनी जिम्मेदारी कब और कैसे अदा होगी? तीसरा सवाल इसमें यह है कि इंतखाबात के लिए वफाक और सूबों ने आईनी जिम्मेदारियों के लिए क्या फराइज अंजाम दिए हैं या उनके क्या क्या फराइज हैं? ये तीनों सवाल अगर आप देखें
تو تینوں سوالات کے جوابات آپ کو بڑی آسانی سے مل جائیں گے، جس کی وجہ سے میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ پنجاب اور کے پی کے الیکشن ڈیلے کرنے کا جو پلان شہباز شریف کی حکومت کا تھا، ان کو لانے والوں کا تھا، وہ بہت برے طریقے سے ناکام ہوگا۔ یعنی یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان یہ فیصلہ دے دے کہ جناب اب جو صدر مملکت عارف علوی صاحب، جو ریاست کے سربراہ ہیں، جو گورنرز کے باس ہیں، الیکشن کمیشن کے باس ہیں، جو مسلح افواج کے سپریم کمانڈر ہیں، انہوں نے جو 9 اپریل کی تاریخ دی ہے، اس تاریخ کو الیکشن نہیں ہوں گے، اور سپریم کورٹ یہ فیصلہ دے دے کہ کوئی نئی تاریخ کا اعلان کیا جائے، یہ ناممکن بات ہے۔ یہ تینوں سوالات جو سپریم کورٹ کے آج کے کیس کے اندر رکھے گئے، ان تینوں سوالات کا جواب بڑا سمپل ہے، وہ یہ کہ آئینی طور پر الیکشن کی تاریخ دینے کا اختیار کس کے پاس ہے؟ گورنر صاحبان کے پاس ہے، اور اگر گورنر صاحبان نہیں دیتے الیکشن کی تاریخ تو صدر مملکت کے پاس ہے۔ یہ صوبوں اور وفاق کی ذمہ داری کیا ہے؟ وہ الیکشن کمیشن نے کرنا ہے۔ الیکشن کمیشن اگر اپنی ذمہ داری ادا نہیں کرے گا تو سپریم کورٹ آف پاکستان آرٹیکل 6 کی کارروائی کر سکتا ہے، اگر آئین کو توڑا جائے گا 90 دن کے اندر انتخابات نہ کر کے۔ یعنی ہر طریقے سے شہباز شریف کی حکومت پھنس گئی ہے۔ ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے، آج جو مریم نواز شریف نے گفتگو کی، آج جو رانا ثناء اللہ اور مریم اورنگزیب نے پریس کانفرنس کی، اگر آپ یہ 3 گفتگو آج ملاحظہ فرما لیں تو آپ کو بڑے آرام سے اندازہ ہو جائے گا کہ شہباز شریف کی حکومت کو یہ پتا چل چکا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے کیا فیصلہ آنے جا رہا ہے۔ آلریڈی سپریم کورٹ کے یہ 9 رکنی لارجر بینچ کے اوپر تحفظات کا اظہار کر کے ان کے فیصلے کو متنازع بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آج تو باقاعدہ طور پر مریم بی بی نے ڈائریکٹ حملہ کیا ہے نا کہ جناب ہم ان ججز کو نہیں مانتے، ہم عمران ججز کو نہیں مانتے۔ یعنی سپریم کورٹ آف پاکستان کے معزز جج صاحبان کو اتنا متنازع پاکستان کی شاید سیاسی تاریخ میں کبھی نہ کیا گیا ہو، کیونکہ اتنا اہم فیصلہ ہے۔ 9 اپریل تک جب 90 دن مکمل ہو جائیں گے تو جو شخص بھی 9 اپریل کی رات تک انتخابات نہیں کروائے گا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے آئین کے ایکٹ 57 کی خلاف ورزی کی ہے۔ سمپل از دیٹ کہ اس نے آئین کے مطابق جو ہے وہ فیصلہ الیکشن نہیں کروایا، اور جو الیکشن نہیں کروائے گا اس نے آئین پامال کیا۔ آئین پامال کا مطلب غداری کی ہے، آرٹیکل 6 لگنا چاہیے۔ اب معاملہ آ گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر۔ میری آج اسلام آباد کے کچھ بڑے زبردست قانونی ماہرین سے بات ہوئی، انہوں نے کہا یہ رائٹنگ آن دا وال ہے، یعنی یہ ناممکن بات ہے کہ اس کے اندر سے کوئی بھی ایک پیچیدگی نکال لی جائے اور کہا جائے کہ جناب اس میں الیکشن نہیں ہو سکتا۔ دوسرا، آج اطہر من اللہ صاحب جو اس بینچ کا حصہ ہے، پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے، انہوں نے ایک اور بات کی ہے، اب بڑی امپورٹنٹ ہے، کہ کیا اسمبلیاں آئین کے مطابق تحلیل کی گئی؟ اگر وہ آئین کے مطابق تحلیل ہوئی ہیں تو الیکشن کی تاریخ دینا بھی آئین کے مطابق ہے، اور ہم نے دیکھا کہ اسمبلیاں باقاعدہ طور پر آئین کے مطابق تحلیل کی گئی۔ یعنی جو وزراء اعلیٰ تھے دونوں صوبوں کے، انہوں نے گورنر صاحبان کو اسمبلیاں تحلیل کرنے کے لیے خطوط لکھے، گورنر صاحبان نے نہیں کیا اسمبلیوں کو تحلیل، اور آئین کے مطابق آٹومیٹکلی 12 یا 24 گھنٹوں کے اندر جو ہے وہ اسمبلیاں آٹومیٹکلی خود ہی تحلیل ہو گئی۔ یعنی بھرپور آئین کے مطابق یہ سارا پروسیجر چلا، اس لیے اب آئین کے مطابق فیصلہ کیا جائے گا کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں 90 دن کے اندر الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ بہرحال سپریم کورٹ کی جو پروسیڈنگ ہے، میں اس حوالے سے آپ کو لمحہ بلمحہ انشاءاللہ اپڈیٹ کرتا جاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔